फैसल आबाद डिवीजन की फजा सांस घोंटने लगी। बढ़ता हुआ एयर क्वालिटी इंडेक्स बीमारियां भी बढ़ाने लगा। फैसल आबाद का एयर क्वालिटी इंडेक्स 395 से कम होकर 193 पर आ गया। चन्योट की फजा 156 AQI से जहर आलूदा हो गई। टोबा टेक्सिंग की बात करें तो एयर क्वालिटी इंडेक्स 190 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है। अपडेट कर रहे हैं फैसल आबाद डिवीजन की फजा सांस घोंटने लगी। बढ़ता हुआ एयर क्वालिटी इंडेक्स बीमारियां भी बढ़ाने लगा है। फैसल आबाद का एयर क्वालिटी इंडेक्स 395 से कम होकर 193 पर आ गया। चन्योट की फजा 156 AQI से जहर आलूद हो गई। टोबा टेक्सिंग में एयर क्वालिटी इंडेक्स 190 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है। मजीद जानते हैं मुबशर हसन नकवी से। मुबशर, अपडेट कीजिएगा इस पर। फैसलाबाद डिवीजन के चारों अजला की फिजा आलूदा होने लगी है। संतों का धुआं, ट्रांसपोर्ट का धुआं, कूड़े और फसलों की बाकियात को आग लगाने से फिजाई आलूदगी में इजाफा हो रहा है। महकमा माहौलियात का ये कहना है कि कार्रवाइयाँ जारी हैं, लेकिन इसके बावजूद भी खिलाफ वर्जी भी की जा रही है। टोबा टेक्सिंग, झंग, चन्योट और फैसलाबाद की जो हवा है, फिजा है, वो मुसलसल आलूदा हो रही है और ये फिजा इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह भी है। टोबा टेक्सिंग, फैसलाबाद, चन्योट और झंग की बात कर ली जाए तो यहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स में मुसलसल इजाफा हो रहा है और महकमा माहौलियात कहता है कि ये फिजा इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह है। फैसलाबाद की बात कर ली जाए तो यहाँ पर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 193 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है। इसके साथ साथ टोबा टेक्सिंग और चन्योट का एयर क्वालिटी इंडेक्स 190 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया, जबकि झंग की बात कर ली जाए तो यहाँ का एयर क्वालिटी इंडेक्स 187 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है। फिजाई आलूदगी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। अगर शहर से बाहर निकले तो देही इलाकों में फसलों की बाकियात और कूड़े समेत झाड़ियों को आग लगाने का सिलसिला भी जारी है, जो किसी भी तौर पर नहीं थम सका। ताहम शहरियों से महकमा माहौलियात ने अपील की है कि फ़ज़ाई आलूदगी को कंट्रोल करने के लिए इंतज़ामिया के साथ ताउन करें और किसी भी तौर पर कूड़े को, फसलों की बाकियात को और झाड़ियों को आग ना लगाएं। जी, कूड़े को, फसलों की बाकियात को, झाड़ियों को आग न जाए ताकि फजा को मजीद जो है जहर आलूद होने से रोका जाए। मुबशर हसन नकवी हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। फजा जहर आलूदा क्यों हो रही है? इसकी वजह भट्टों की चिमनियां और इंतजामी नाअहलियां हैं, जिसकी वजह से झंग की फजा तबाह करने हो गई है। गोजरा रोड की बात करें, फैसलाबाद रोड और झंग सिटी में भट्टों ने धुआं उगलना बंद ना किया। रेलवे ट्रैक और सरगोधा रोड पर कचरे को आग लगा दी गई। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 187 पॉइंट्स पर जा पहुंचा है। मजीद जानते हैं मोहम्मद रमजान मिर्जा से, बताइएगा इस पर। आपने दुरुस्त बताया कि झंग का इस वक्त जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है 187 पर्टिकुलर पर है। दूसरी जानिब जैसा कि आपने ये भी बताया कि झंग शहर के अंदर इस वक्त भी भट्टे चल रहे हैं। इस वक्त भी जो कचरा जलाने का अमल जो है वो रुक नहीं सका, फसलें जलाने का अमल रुक नहीं सका। इसी वजह से झंग का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो बिगड़ रहा है। हुकूमत की जानिब से वाज़ेह अहकामात थे स्मोग एमरजेंसी के नाम के ऊपर। हुकूमत ने कोशिश भी की कि झंग समेत पूरे डिवीजन के का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसको बेहतर बनाया जा सके, लेकिन अफसोस की बात यह है कि ऐसे शहर जिनमें झंग शामिल है और यहां पर इंडस्ट्रीज की बड़ी तादाद भी मौजूद नहीं, 150 के करीब जो है वो भट्टे हैं जिनमें लगभग 80 से 90 फंक्शनल हैं, उनको भी इंतजामिया और इदारे जो हैं वो जिगजैग टेक्नोलॉजी के ऊपर मुंतकिल करवाने में नाकाम दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ साथ चूंकि ज़राई रकबा बहुत ज्यादा है, इसके साथ साथ जो महकमा ज़राअत है उनकी भी एक बड़ी फौज झंग में मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद भी जो फसलें जलाने का अमल है वो नहीं रोका जा सका। म्यूनिसिपल कमेटी, जिला काउंसिल के भी जो है वो दर्जनों मुलाजमीन फील्ड में होते हैं, कचरा उठाया भी जाता है, लेकिन अफसोस की बात यह है कचरा जलाने का अमल भी जो है वो नहीं रुक सका। यही वजह है कि झंग का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो कई हफ्तों से जो है वो 150 से कम नहीं हो सका। झंग में इंडस्ट्री मौजूद ना होने के बावजूद झंग के अंदर छोटे छोटे भट्टे मौजूद हैं, इसके साथ साथ छोटी इंडस्ट्रीज और जो राइस शेलर्स मौजूद हैं, उनकी वजह से जो है वो झंग का एयर क्वालिटी इंडेक्स बिगड़ रहा है। झंग की सड़कों के ऊपर जो मौजूद ट्रांसपोर्ट है उसकी वजह से भी झंग का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है उसमें बिगाड़ पैदा हो रहा है, लेकिन मुतलका इदारे झंग की फिजा को बेहतर बनाने में नाकाम दिखाई दे रहे हैं। जी,
सवालिया निशान बनता जा रहा है कि अब तक क्यों नहीं फसलों की बाकियात को आग जलाने से रोका गया, कूड़ा करकट को आग लगाई जाती है, नहीं रोका गया, कोई ठोस इकदाम नहीं किए गए। और यही वजह है कि अभी तक जो हम इंडेक्स देख रहे हैं, एयर क्वालिटी इंडेक्स में इजाफा देखने में आ रहा है, फजा आलूदा हो गई है, जहर आलूदा फजा हो गई है और इसके असरात पड़ रहे हैं बीमारियों की सूरत में। शोरकोट में फजाई आलूदगी असर दिखाने लगी है, शहरी गले के अमराज में मुब्तला होने लगे हैं, इन्फेक्शन का शिकार अफराद की बड़ी तादाद अस्पतालों का रुख करने लगे हैं। मज़ीद जानते हैं शहजाद अली से। शहजाद बताइएगा। शोरकोट में बढ़ती फ़िज़ाई आलूदगी के बायस बड़ी तादाद जो है वो गले के मर्ज में मुब्तला हो रही है। इसी वाले से शहरियों की बड़ी तादाद THQ का भी रुख कर रही है, जो गले के मर्ज में मुब्तला है, उसके साथ साथ बुखार जुकाम में भी मुब्तला है। मेरे साथ डॉक्टर इमरान हैदर साहब मौजूद हैं, इनसे भी जानते हैं। सर ये बताइएगा कितने पेशेंट हैं जो रोजाना आ रहे हैं और कैसे बचा जा सकता है? जी बिल्कुल, आजकल हमारे पास THQ शोरकोट में 100+ पेशेंट आ रहे हैं, जिनमें बच्चे भी हैं और बड़े भी हैं जो कि गले के मसाइल का शिकार हैं। इनमें बड़ी वजह मौसम की तब्दीली के साथ साथ जिसमें स्मोग है, डस्ट है, तो हमारी जनरल पब्लिक को ये दरखास्त है कि वो इससे बचने की तदाबीर इख्तियार करें, जिसमें मास्क का इस्तेमाल है, पानी ज़्यादा पिएं और जिनको पहले से एलर्जी के मसाइल हैं वो इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन भी लगवा लें। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि रोज़ाना 100 के करीब ऐसे मरीज यहाँ पे आ रहे हैं जो गले के अमराज में मुब्तला हैं, इसके साथ साथ ज़ुकाम और बुखार में भी मुब्तला हैं। तो इनका ये भी कहना था कि इसका बेहतर तरीक़ेकार यह है कि एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाएँ, जिसमें मास्क का इस्तेमाल है, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएँ। ज्यादा से ज्यादा पानी पिए, मास्क का इस्तेमाल करें और अपने नाजरीन को अपडेट। शहजाद अली हमें अपडेट करते बहुत शुक्रिया। स्मोक के बायस कमालिया की क्या सूरत हाल है अस्पतालों की, तो तहसील अस्पताल में स्मोक काउंटर कायम कर दिया गया है। फोकल पर्सन डॉक्टर अदील आरिफ कहते हैं स्मोक इंसानी सेहत के लिए इंतहाई खतरनाक है। मजीद क्या कहते हैं रिजवान खान से जान लेते हैं। रिजवान अपडेट कीजिएगा। आज बिल्कुल कमालिया में स्मोक की रोकथाम के हवाले से तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में काउंटर कायम किया गया है। इस वक्त मेरे साथ फोकल पर्सन बराए स्मोक तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल डॉक्टर अदील आरिफ साहब मौजूद है। अदील साहब बताइएगा, स्मोक जो है इस वक्त वो इंसानी सेहत के लिए खतरा है। स्मोक की वजह से आंखों की बीमारियां, गले की इन्फेक्शन और फेफड़े मुतासर हो रहे हैं। इससे बचने के लिए शहरियों को एहतियाती तदाबीर अपनानी चाहिए। उसमें सबसे पहले ये है कि वो गैर ज़रूरी सफ़र से परहेज़ करें और जब भी घर से बाहर निकलें तो मास्क और ग्लासेस का इस्तेमाल करें और वापसी पर साफ़ पानी से अपना मुंह अच्छी तरह वॉश करें और ज़्यादा से ज़्यादा साफ़ पानी पिएं और ठंडे मशरूबात से परहेज़ करें। इसके अलावा स्मोक की रोकथाम में जो हमारे पास है वो ये है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं और जो अपना मोहल्ले में कूड़ा करकट है उसको आग मत लगाएं, फसल की बाकियात को आग मत लगाएं और जो अपने घरों में हमारे बाइक्स हैं या गाड़ियां हैं उनकी जो ट्यूनिंग है वो वक्त पर करवाएं। और इसके अलावा अगर गले में खारिश हो तो नीम गर्म पानी में नमक डाल के उससे गरारे करें और भाप का इस्तेमाल करें। जैसे कि आपने बात सुनी कि स्मोक की रोकथाम के हवाले से जहां पर इकदाम किए जा रहे हैं, तो वहीं पर जो है तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में फोकल पर्सन डॉक्टर अदील आरिफ को भी बना दिया गया है, जिस सिलसिला में तमाम तर आगाही भी दी जा रही है। जी भी दी जा रही है डॉक्टर्स की जानिब से। रिजवान खान हमें अपडेट करते बहुत शुक्रिया। अब आपको बताएं कि फैसलाबाद में तजावुजात का खात्मा यकीनी ना बनाया जा सका। 8 बाजारों में कारोबारी सरगर्मियां मुतासिर हैं, खरीदारों के साथ ताजर भी परेशान है। शरीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट कहते हैं इंतजामिया ताजरों के साथ मिलकर तजावुजात के खात्मे का लाएअमल तश्कील दे। अपडेट करते चले, कारोबारी सरगर्मियां मुतासिर हो रही हैं। फैसलाबाद में तजावुजात का खात्मा यकीनी नहीं बनाया जा सका, इसकी वजूहात क्या हैं जानने के लिए बात करेंगे फजील अहमद से। फजील अपडेट कीजिएगा। फैसलाबाद शहर की जो तजावुजात के मसाइल हैं वो दरीना मसाइल हैं और ताजर बरादरी की जानिब से भी हमेशा ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि ज़िला इंतज़ामिया जो है वो ताजरों को लूप में लेकर तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन नहीं करती। अगर ताजरों को साथ लेकर तजावुजात के खात्मे के लिए इक़दाम किए जाएँ तो ये जो तजावुजात हैं इनका खात्मा यकीनी बनाया जा सकता है। चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं इस हवाले से। जी भट्ट साहब बताइएगा, तजावुजात के जो मसाइल हैं वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे, क्या ताजर बरादरी का मौक़िफ़ है इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जब तक हमारे ताजरों से मशावरत नहीं करेगी इंतज़ामिया उतनी देर तक ये जो मसलियाँ चलते रहेंगे। मैंने इनको बार बार कहा है, मैंने जो CEO है उसको भी बार बार ये कहा है कि आप ऐसा करें, अगर आप तजावुजात ख़त्म करना चाहते हैं ना, 5 फुट के अलावा जो भी बंदा आगे निकलता है उसको फौरी तौर पर पकड़ लें, उसका अड्डा ज़ब्त कर दें, उसको चलान कर दें, उसके ऊपर पर्चा दे दें, लेकिन उसको सबक सिखाएं। उसके बाद
اگر مستقل آپ نے یہ تجاوزات ختم کرنی ہے تو آپ نے صرف 8 بازاروں میں 2 یا 3 انسپیکٹر لگائے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ جب میں ڈپٹی میئر تھا تو میں نے 8 بازاروں میں ایک انسپیکٹر لگایا تھا. اس وقت انسپیکٹر کی ذمہ داری ہوتی تھی کہ جو بھی 5 فٹ سے آگے جائے گا وہ انسپیکٹر کے اوپر بھی پرچہ ہوگا اور وہ دکاندار کے اوپر بھی پرچہ ہوگا. لیکن یہ کیا کرتے ہیں, ٹرک آتا ہے, گزر جاتا ہے, لوگ سامان پیچھے کر لیتے ہیں, جب ٹرک چلا جاتا ہے پھر سامان آگے آ جاتا ہے. وہ کون ذمہ دار بنے گا؟ وہ ذمہ دار تو وہی بنے گا نا جو یہاں کا جو بازار کا انسپیکٹر ہوگا. لہذا میں ڈی سی او صاحب, کمشنر صاحب سے یہ آپ کی وساطت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں, برائے مہربانی اگر آپ شہر کی انکروچمنٹ ختم کرنا چاہتے ہیں, ایک تو سی ٹی او صاحب کے یہ کہیں کہ 8 بازاروں میں ڈیوٹی ہوگی لیکن کوئی بھی وارڈن ڈیوٹی نہیں کر رہا. ایک تو وارڈن ڈیوٹی پوری کریں, اس کے بعد 8 بازاروں میں ہر بازار میں ایک انسپیکٹر لگایا جائے تاکہ اس کو پتہ ہو کہ اگر بازار میں جو انکروچمنٹ ہوگی تو وہ انسپیکٹر ذمہ دار ہوگا. اس کے بعد سی او فیصل آباد اور سی ٹی او فیصل آباد دونوں ہی شہر میں تقریباً 2 دفعہ چکر لگائیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ شہر کے حالات کیسے جا رہے ہیں. جی بالکل, یہ بات آپ نے سنی, جیسے کہ ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ جو ضلع انتظامیہ ہے وہ تاجروں کی مشاورت کے ساتھ آپریشن جو ہے وہ اگر کرتی ہے تو تجاوزات کا خاتمہ یقینی بنایا جا سکتا ہے. تجاوزات کا خاتمہ یقینی بنایا جائے. فضیل احمد اپڈیٹ کرتے ہیں. ضلع کے سب سے بڑے پولیس آفس میں قانون شکنی. سی پی او آفس فیصل آباد میں اہلکار بلا نمبری موٹر سائیکلوں پر ہی آنے لگے. غیر نمونہ نمبر پلیٹوں کی بھی بھرمار. مزید جانتے ہیں طیب مقبول سے. جی طیب, بتائیے گا. جی بالکل, چراغ تلے اندھیرا کے مترادف سٹی پولیس افسر فیصل آباد کے دفتر کی پارکنگ میں پولیس اہلکاروں کی غیر نمونہ نمبر پلیٹ نصب موٹر سائیکلوں کی بھرمار ہے. یہاں پر درجنوں کی تعداد میں موٹر سائیکلیں پولیس اہلکاروں کی موجود ہیں, جن میں سے بڑی تعداد ایسی ہے جن کو ابھی تک رجسٹرڈ نہیں کروایا گیا. بلا نمبری یہ موٹر سائیکلیں ہیں اور اسی طرح بڑی تعداد ان موٹر سائیکلوں کی ہے جن پر غیر نمونہ نمبر پلیٹ نصب کی گئی ہے, پولیس کے کلر کی نمبر پلیٹ نصب کی گئی ہے. اور اس حوالے سے پولیس حکام نے کئی دفعہ سیاسی بیانات اور اخباری حد تک بیانات دیے کہ پولیس اہلکاروں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے جنہوں نے اپلائڈ فار موٹر سائیکل زیر استعمال رکھی ہے, اور اسی طرح جنہوں نے غیر نمونہ نمبر پلیٹ لگائی ہے ان کے خلاف کارروائیاں کی جائیں. مگر یہ کارروائیاں صرف اور صرف عام شہریوں کے لیے کی جا رہی ہیں. ٹریفک پولیس کی جانب سے لاکھوں روپے کے چالان غیر نمونہ نمبر پلیٹوں پر اور بلا نمبری موٹر سائیکلوں کے خلاف کیے گئے, مگر فیصل آباد کے پولیس اہلکاروں کو اس حوالے سے مکمل چھوٹ دے دی گئی ہے. سی پی او دفتر کی اپنی پارکنگ میں بھی غیر نمونہ اور بلا نمبرہ پولیس اہلکاروں کی موٹر سائیکلوں کی بھرمار ہو رہی ہے. جی بہت شکریہ طیب مقبول. آپ کو بتائیں کہ چنیور چیمبر کے صدر فہد نعیم فخری کی سربراہی میں وفد کی ڈیپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل, جی پی او عبداللہ احمد سے ملاقات. شہر میں امن و امان کی صورتحال اور دیگر امور کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا. وفد نے افسران کو اپنے مسائل تجاویز سے آگاہ کیا. افسران نے تاجروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کرائی. وفد میں جنرل سیکریٹری حافظ عمار, سینئر نائب صدر غلام شبیر شریک تھے. ایگزیکٹو ممبرز ملک مہتاب, عزیز الرحمان صاحبزادہ, شکیل انجم اور چیئرمین سپورٹس کمیٹی شیخ رشید احمد بھی موجود تھے. فیصل آباد میں پہلی بین الاقوامی ڈائبٹیز کانفرنس. نیچرل اور آرگینک آئل بلینڈر بنانے والا برانڈ سکون ویلنس بھی شریک. شوگر کے مریض میں مفت نیچرل اور آرگینک آئل بلینڈر سے بنی مصنوعات کا سٹال لگایا گیا. مزید جانتے ہیں محمد کامران سعید سے. جی بتائیے گا. سرینا ہوٹل فیصل آباد میں فرسٹ انٹرنیشنل کانفرنس آن ڈائبٹیز ہو رہی ہے, جس میں ڈاکٹرز کی بڑی تعداد جو ہے وہ شریک ہے. اس کے ساتھ ساتھ فارماسیوٹیکل اور نیچرل جو بہت سے برانڈز ہیں وہ بھی یہاں پر دیکھنے کو مل رہے ہیں. لیکن ایک ایسا برانڈ بھی یہاں پر ہمیں دیکھنے کو ملا ہے جو کہ نہ صرف نیچرل ہے بلکہ آرگینک بھی ہے, اور جو ہماری جو ڈیلی لائف کی جو ضروریات ہوتی ہیں نیوٹرینٹس کی, ان کو پورا کرنے کے لیے بڑی اچھی پروڈکٹس جو ہے وہ آفر کر رہا ہے. یہاں پر کچھ ڈاکٹرز بھی ہیں, یہ میرے جو ہے کپ میں آپ یہ ان کی پروڈکٹس بھی دیکھ سکتے ہیں, اور یہاں پر جو ڈاکٹرز ہیں ان سے بات بھی کرتا ہوں, ان کے بارے میں ہم ان پروڈکٹس کے بارے میں تاثرات لیتے ہیں کہ آپ کیسا دیکھتے ہیں ان پروڈکٹس کو سکون ویلنس کی. سکون ویلنس کی جو بھی پروڈکٹس ہیں یہ ایک تو آرگینک ہے, نیچرل ہے, اور کسی بھی جو ہے جنرلائز ویل بینگ کے لیے جو نیچرل اور آرگینک پروڈکٹس ہیں ان کا ایک اپنا رول ہے.
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سکون والوں کی طرف سے جو یعنی کہ انیشیٹو لیا گیا ہے، کیونکہ پاکستان میں پہلے جو ہے کسی بھی پلیٹ فارم سے یا کسی بھی جو ہے نا کمپنی کی طرف سے اتنا جو ڈیٹیل میں جو پروڈکٹس نہیں تھی، لیکن سکون کی طرف سے جو پروڈکٹس ہیں اسپیشلی آن جوائنٹ پین کے لیے ہے، ہیئر گروتھ کے لیے ہے یا ملٹی وٹامنس ہیں، یہ ان کی جو ہے بہت اچھا جو ہے پیشنٹ کی طرف سے فیڈ بیک ہے، اور ہوپ فلی میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ آنے والے ایرا میں، آئندہ آنے والے دور میں سکون جو ہے پاکستان کی مارکیٹ میں ایک اچھا جو ہے مزید بہتر نام کریٹ کرے گا، اور پیشنٹس کی ویل بینگ کے لیے اور مزید جو ہے پروڈکٹس کو جو ہے انٹروڈیوس بھی کریں گے. مزید پروڈکٹس کو سکون ویلنس انٹروڈیوس کروائے گی. سکون ویلنس کے سی ای او شیخ روہیل بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سکون ویلنس کا جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا، آپ تک کیا فیڈ بیکس ہیں اور آپ کے کیا مقاصد ہیں اس کمپنی کے ساتھ؟ ہم نے 2 سال پہلے سکون ویلنس کو سٹارٹ کیا تھا اور لاسٹ ایئر بھی ہم نے کانفرنس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا. تب ہم لوگ بالکل وہ چیزوں کو انٹروڈیوس کرا رہے تھے، لیکن اب جب ڈاکٹرز ہمارے پاس آ رہے ہیں اور وہ اپنے پیشنٹ کا فیڈ بیک شیئر کرتے ہیں، دیٹ از میریکلس. مطلب ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یار یہ ہمارا سکون ہے، ایکچولی یہ ہماری اچیومنٹ ہے. آج کے حوالے سے جو ڈائبٹیز کے معاملات ہیں اس کے اندر ڈائبٹک نیوروپیتھی سب سے بڑا ایشو ہے، جس کے اندر ہمارا پروڈکٹ نروون جو آپ کے ویزو ڈائلیشن کو آپ کے بلڈ کے اندر امپروو کرتا ہے اور ڈائبٹک نیوروپیتھی کے اس کے اوپر افیکٹس کم ہوتے ہیں. تو یہ ہمارے کچھ پروڈکٹس ہیں جو ریلیونٹ کرتے ہیں آج کے دن سے. تو مزید اس کے اوپر ہم لوگ کوشش کریں کہ مزید پروڈکٹس بھی ایڈ کریں اور ڈیلی لائف کی جو لائف اسٹائل موڈیفیکیشن کے لیے جو پروڈکٹس ہم بنا سکتے ہیں اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں. جی بالکل، انہوں نے کہا کہ ڈیلی لائف سٹائل کو جو ہے امپروو کرنے کے لیے جو پروڈکٹس بنا سکتے ہیں سکون ویلنس، ان پر مزید کام کرے گی. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. سپیریئر کالج سٹی کیمپس فیصل آباد میں پیرنٹس ٹیچرز میٹنگ. کیمپس ڈائریکٹر زاہد بٹ، پرنسپل شفیق الرحمان، وائس پرنسپل ساجد علی اور دیگر اساتذہ نے والدین سے بچوں کے فرسٹ ٹرم نتائج پر تبادلہ خیال کیا. رائل کنسلٹنٹس کی طرف سے بیرون ملک تعلیمی مواقع بارے آگاہی کے لیے اسٹال بھی لگایا گیا. مزید جانتے ہیں جہانگیر اشرف سے. جی جہانگیر. جی، سپیریئر کالج سٹی کیمپس فیصل آباد میں آج پیرنٹ ٹیچر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا تاکہ بچوں کے رزلٹ جو ہیں ان کے پیرنٹس کے ساتھ ڈسکس کیے جائیں اور ان کی مزید بہتری جو ہے اس کو ممکن بنایا جائے. اس حوالے سے ڈائریکٹر سپیریئر کالج سٹی کیمپس زاہد بٹ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. سر، کتنا ضروری سمجھتے ہیں کہ بچوں کے لیے ان کی ایجوکیشن کے لیے پیرنٹ ٹیچرز میٹنگ؟ پیرنٹ ٹیچر میٹنگ بہت وائٹل ہے. اس میں میوچل جو انٹرسٹ ہیں پیرنٹس کے اور اسٹوڈنٹس کے اور ادارے کے اساتذہ کے، وہ بیٹھ کر ڈسکس کیے جاتے ہیں. اور بیسیکلی جو کولیبریشن ہے پیرنٹس اور ٹیچر کی، وہ بہت زیادہ ضروری ہے ان آرڈر ٹو ایڈریس گولز آف دا اسٹوڈنٹ ان دا فیوچر. یہ ایسے جو ایونٹس ہیں وہ تواتر سے ہونے چاہیے. آج یہاں پر سپیریئر کالج سٹی کیمپس میں نے دیکھا کہ لوگ جو ہے بڑی تعداد میں پیرنٹس جو ہے وہ آئے اور انہوں نے اپنے بچوں کے ریزلٹس وصول کیے اور ان کے جو کنسرنز تھے انہوں نے ہم سے شیئر کیے اور اس کے اکارڈنگلی ہم نے جو ہے وہ اپنے انسٹرکشنز بھی ٹیچرز کو پاس آن کی. تو اس میں بہتری جو ہے وہ سراسر اسٹوڈنٹس کی ہے، الٹیمیٹلی ہماری کوالٹی ایجوکیشن ٹو دا سوسائٹی. تو انشاءاللہ ایسے ایونٹس ہونے چاہیے. جی بالکل، یقینی طور پر بچوں کی ایجوکیشنل کیریئر کو مزید بہتر بنانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ٹیچرز اور پیرنٹ جو ہے ان کی کوارڈینیشن رہے، اور اسی وجہ سے آج سپیریئر کالج سٹی کیمپس میں پیرنٹ ٹیچر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا تاکہ بچوں کی ایجوکیشن کو ڈسکس کیا جا سکے. جی بہت شکریہ جہانگیر اشرف. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.